अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद फैज़ान और आप देख रहे हैं स्टेप हेल्प फाउंडेशन। नाज़रीन, मेरा कपड़े का कारोबार है और हमने ये फाउंडेशन इसलिए बनाई थी ताकि हम बज़ाते खुद तस्दीक करें और हक़दार को उसका हक़ दें। हमें पता हो हमारा मेहनत का कमाया हुआ एक एक रुपया सही जगह पर लग रहा है। तो इसी के चलते आज हम जिस घर में मौजूद हैं, इन आंटी की तस्दीक करते हुए मेरी टीम को इस बात का पता चला कि ये यहाँ अकेली अपनी एक बेटी के साथ किराए पर रहती हैं। इन्होंने सिलाई का काम भी किया हुआ है और साथ ही मैयत को गुस्ल देने का काम भी कर चुकी हैं। औरतों को दुबाती भी हैं। और आंटी, आपकी इजाज़त हो मैं सारी बात खुल के बता सकता हूँ? नाज़रीन, इन्होंने अपनी बेटी के रिज़्क़ की खातिर बीमार औरतों के यानी बुज़ुर्ग औरतों के पैम्पर्स तक बदले हैं। आप इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि ये कितना तकलीफ़ वाला, ये बहुत ही मुश्किल तरीन काम था। इसके अलावा ये शादी वगैरह के फंक्शंस पर काम के लिए भी जाती रही हैं। तो इसी तरह के एक फ़ंक्शन पर ये काम कर रही थी कि अचानक इनके पाँव में गोश्त की एक हड्डी घुस गई। उस हड्डी ने इनके पाँव में ऐसा ज़ख़म लगाया कि इनके पाँव में इन्फेक्शन फैल गया। इन्होंने काफ़ी इलाज करवाया, लेकिन इन्हें शुगर भी है। उसकी वजह से वो ज़ख़म ना ठीक हो सका और आखिरकार इनके पाँव की 2 उंगलियां काटनी पड़ गई। अभी इतनी तकलीफ़ें बताने के बावजूद मोहल्लेदारों का कहना था कि इनकी और भी कई परेशानियाँ। तो आज हम वही परेशानियाँ पूछने आए हैं। हमारी नीयत ये है कि हम इनका कुछ दर्द बांट सकें। आंटी, आपने इतनी परेशानियाँ, इतनी मुश्किलें झेली हैं अपनी ज़िंदगी में। मेरी दिल से दुआ है अल्लाह आपके लिए आसानी करे, आपकी मुश्किलें आसान करे। और हमें ये पता चला था कि आप बेवा नहीं हैं, लेकिन आपके शोहर भी आपके साथ नहीं रहते। तो इसके पीछे क्या वजह है? बेटा, मैं वाहिद औरत होंगी। मेरे मियाँ ने दूसरी शादी की, मैंने फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा किया। आंटी, शुक्र अदा करने की क्या वजह? बेटा, वो नशा करते थे, शराब पीते थे, हर किस्म का नशा करते थे और मुझे और मेरी बेटी को मारते थे, बहुत ज़्यादा जुल्म करते थे। इसलिए मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। एक दफ़ा मेरी सिलाई मशीन बेचने के लिए निकले थे, तो मैंने रोका तो मुझे इतना मारा, बिजली की तार से मेरा गला दबा दिया और मैं गिर के बेहोश हो गई थी। जब से उन्होंने शादी की है, 6 साल हो गए उनकी शादी को, तो हमने कभी ना वो हमारे घर आते ना हम उनके घर जाते हैं। वो कभी भी नहीं आके उन्होंने हमारी खबर ली कि हम मर गए कि जिंदा है। आंटी, घर के हालात कैसे हैं आजकल? शुक्र है अल्लाह का बेटा। आंटी, शुक्र ही अदा करना चाहिए, लेकिन मेरा पूछने का मकसद ये है कि अब ज़िंदगी कैसे गुजर रही है आपका, मतलब गुजारा कैसे हो रहा है? मेरा गुजारा अभी कुछ घर है बेटा, मैं दुकाने जाती हूँ। अभी भी बेटा मैयत गुस्ल करवाने जाती हूँ, उधर से थोड़े से पैसे मिल जाते, उसका गुजारा कर लेती हूँ थोड़ा बहुत। बेटा, मुझसे अब इतना काम नहीं होता। मेरे दिल में 2 स्टड पड़े हुए हैं और मुझे फ़िक्र यही रहता हर वक्त, अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरी बेटी का क्या बनेगा। आंटी, आप इतनी बीमार रहती हैं, कमाती भी इतना खास नहीं है, मैं सोच रहा हूँ आपका गुजारा कैसे होता होगा। बेटा, मैं जब से पैदा हुई हूँ तब से मैंने गुर्बत ही देखी है। मेरे माँ बाप भी गरीब थी, मेरा शोहर भी गरीब है, अब मैं भी गरीब हूँ। मैं कहाँ जाऊँ, मेरा कोई आसरा नहीं है और मैं काम भी नहीं कर सकती इस काबिल कि मैं कोई काम करूँ। बेटा, मेरा 9 महीने का किराया 7,000 के हिसाब से, तो मैं अभी दे नहीं सकी और मालिक मकान मुझे निकाल रहे। मैं कहाँ जाऊँ, मेरा कोई आसरा नहीं है। मैं किसके घर जाऊँ बच्ची को लेके?
جی آنٹی جی، ہے تو کافی پریشانی والی بات ہے، کیونکہ تقریباً 63,000 بنتا ہے، تو ہے تو بڑی مشکل بات ہی ہے۔ اچھا، تو آپ عورتوں کو جو دباتی ہیں، میت کو غسل بھی دیتی ہیں، تو وہ سلائی والا کام چھوڑ دیا آپ نے؟ جی بیٹا، میری آنکھ میں نا موتیاں اتر آئے، میں اس وقت ایک آنکھ سے آپ کو دیکھ رہی ہوں، اس لیے میں پریشان بھی ہوں، اور یہی دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کے آگے کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکل آسان کرے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ میری بھی مشکل آسان کر دیں۔ آنٹی، ایک دل کی بات کروں آپ سے، ہم نا کافی لوگوں کی ماشاءاللہ مدد کر چکی ہیں۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ گفتگو کے دوران ہی سمجھ آ جاتی ہے کہ ہماری طرف سے کیا مدد ہونی چاہیے، لیکن آپ کی اتنی پریشانی ہیں، اتنی تکلیفیں ہیں، تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہم آپ کی کیا مدد کر سکتے۔ آپ خود ہی بتا دیں آپ کی کیا مدد ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہماری مناسب سی گنجائش ہوتی ہے، تو جو بھی آپ کے دل میں ہو آپ خود ہی بتا دیں۔ بیٹا میں تو یہی کہوں گی کہ میری بیٹی کا نا وظیفہ لگوا دیں آپ، یہی میرے لیے ایک اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنا کے آپ لوگوں کو بھیجا میرے لیے اور میری بیٹی کے لیے، مدد کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ تو اللہ تعالیٰ آپ کی بھی مشکل آسان کرے اور آپ کی کمائی میں برکت ڈالیں، تو بہتر ہے یہ کہ میری بچی کا وظیفہ لگوا دیں۔ میری تو زندگی گزر گئی ایسی، میں تو اپنی بچی کی ضرورتیں بھی نہیں پوری کر سکتی۔ 2 ماہ پہلے ہمارے بہت حالات خراب تھے۔ کیوں باجی، کیا ہو گیا تھا 2 مہینے پہلے؟ مجھے ڈینگی ہو گیا تھا، تو میں کام پہ نہیں جا سکتی تھی، محلے میں سے کھانا لا کے نا بیٹی کو کھلا رہی تھی۔ 2-3 دفعہ کھانا مانگا تو انہوں نے کہا کہ آپ اپنی بیٹی کو لے کے دارالرحمان چلے جائیں۔ ایک اچھی دل کی عورت نے کہا کہ ادھر ادھر نہیں جانا، اپنی اور اپنی بیٹی کی عزت محفوظ نہیں رکھ سکتے۔ میرے دل نے کہا کہ میں خود بھی زہر کھا لوں اور اپنی بیٹی کو بھی کھلا دوں، کیا زندگی ہے ہماری۔ آنٹی آپ نہ روئیں، آپ نہ یہ 10,000 رکھیں، آپ اس سے اپنی ضرورتیں پوری کریں۔ اور ناظرین، میں آپ سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ یہ لوگ اتنے پریشان ہیں، بیمار بھی ہیں، اتنا ان کے اوپر وہ کرایہ بھی چڑھا ہوا ہے کہ آپ دیکھیں ہماری طرف سے انہیں 10,000 ملا ہے، مجھے پھر تسلی نہیں ہو رہی کہ ہماری طرف سے ان کی کچھ مدد ہوئی ہے، اتنے سے ان کا کیا ہونا ہے۔ تو اگر آپ میں سے کوئی صاحب حیثیت ہے، اگر اللہ نے توفیق دی ہوئی ہے، تو برائے مہربانی ان کا وظیفہ لگا دیں۔ 2 ہی لوگ ہیں، ان کا کتنا کا خرچہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو آج کا میسیج دینا چاہوں گا، لیکن سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ شادیوں پر، ناچتی عورتوں پر، قوالوں پر اور دولہے پر لوگ ہزاروں لاکھوں روپے لٹا دیتے ہیں، مگر میرا یہ سوال ہے کہ ان پیسوں کو لٹانے سے آپ کو کیا فائدہ ملا، جبکہ ہمارے محلوں میں، ہمارے ہمسایوں میں ایسے مستحق اور بیمار لوگ موجود ہیں جو کھانے کے ایک ایک دانے کو ترستے ہیں۔ تو میرا آج آپ کو یہی پیغام ہے کہ آپ جو پیسے وہاں ضائع کرتے ہیں نا، اس سے آپ کو الٹا نقصان ہے، آپ بے حیائی کو پروموٹ کرتے ہیں اور گناہ گار بھی ہوتے ہیں۔ وہی آپ دوسری طرف اگر ایسے لوگوں کی مدد کریں جو مانگتے بھی نہیں ہیں اور حقدار بھی ہیں، اپنی تکلیفوں کو، اپنے دکھوں کو چھپائے بیٹھے ہیں، تو ایسے لوگوں کی اگر آپ مدد کریں تو آپ کو ایک دلی سکون بھی ملے گا، ان کی دعائیں بھی ملیں گی، اور سب سے بڑی بات اللہ بھی راضی ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی راضی ہوں گے، اور اس چیز کا جو فائدہ ہے وہ کل آپ کو آخرت میں ملے گا۔ اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔